बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सुहेल राना। पाकिस्तान में इस वक्त मायूसी और नाउमीदी अरूज पर है। जो जितना बड़ा नौसरबाज है उसको उतना बड़ा योद्धा दे दिया जाता है। गंदम, जो पाकिस्तान 3 करोड़ 70 लाख टन गंदम पैदा करता है, आजकल गंदम पंजाब में काटी जा रही है। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने 4000 उसका रेट मुकर्रर किया और किसान को 3200 रुपए भी नहीं मिल रहे। दूसरी तरफ फरवरी में 24 लाख टन गंदम बाहर से खरीदी गई, $2 अरब की, उससे भी ज्यादा की, जिसमें वो काकड़, मैंने उस वक्त भी कहा था, ये दुनिया का करप्ट तरीन और अफगान नेशनल है। अफगान नेशनल अब भी सेनेटर बना दिया गया। इसने तो उस पर मैं फिर कभी जाऊंगा। उसके साथ TZ फरूकी, किस ने उसमें हिस्सा लिया। गोदाम भरे पड़े हैं, गंदम खरीदी नहीं जा सकती। बाहर से 10,000 रुपए की मन के हिसाब से मंगवाई गई और किसान, जो कि बम्पर क्रॉप है, अगर किसान को 3,750 रुपए में घर पड़ती है गंदम तैयार करके एक मन में, यहां तो 3-4 केजी जो है ना, ये गोश्त जो है ब्रायलर, वो 4,000 रुपए का हो गया। तो ये एक मन गंदम है। अगर गंदम आइंदा इन्होंने हासिल करनी है, हुकूमत पाकिस्तान ने या स्टेट ने, तो किसानों को मत मारें। ये तो, और TZ फरूकी, काकड़ और जो TCP का चेयरमैन है, इन तीनों को कटहरे में लाएं। किसी एक को तो सजा दें कि आइंदा ना हो सके। और दूसरी तरफ ये कहते हैं, मौजूदा हुकूमत कह रही है कि अवाम को रिलीफ दिया जाए। अवाम को रोजाना के हिसाब से महंगाई की तरफ लेकर जा रहे हैं। 4 दफा तो बिल बढ़ते हैं, 2 दफा पेट्रोल, 1 दफा बिजली, 1 दफा गैस। और ये बिल कुछ थोड़े नहीं बढ़ते। पहले ये फ्यूल एडजस्टमेंट के नाम पे मंथली लेते थे, अब ये क्वार्टरली भी वसूल करेंगे अवाम से। बिल देने की तो सकत बिल्कुल नहीं रही 12 से 14 करोड़ अवाम में, और जिनमें सकत है वो मुफ्त ले रहे हैं। और 83 करोड़ यूनिट तो इंटीरियर मिनिस्टर ने पकड़ा सिर्फ लेस्को से। उसकी कैलकुलेशन कर रहे हैं कितने खरब रुपया या अरब रुपया बनता है। 83 करोड़ 60 रुपए यूनिट हर शख्स को मिल रहा है जो घर के लिए इस्तेमाल करता है। कमर्शियल को छोड़ दे, कमर्शियल को 100 रुपीज में वसूल किया जाए। दूसरा, नौसरबाजी इस हद तक है। कौमी असम्बली देखिए, कौमी असम्बली में 9 अरब रुपए की करप्शन हुई है 19-22 माह में, और वहां पे राजा परवेज अशरफ साहब चोर भर्ती करके, अब तो जुम्मे को लोगों की जूतियां चोरी हो जाती हैं। और ये डे बिफोर यस्टरडे जुमा था, जिसमें स्पेशल सेक्रेटरी की भी, जो कानून बनाता है, उसकी भी जूती चोरी हुई, और DG की भी एक की जूती चोरी, 12 जूतियां चोरी है। इससे पहले 3-4 का रेशो था जब से ये भर्ती हुए हैं लोग। तो गुज़श्ता रोज जुमे वाले दिन 12 जूतियां नमाजियों की चोरी हुई हैं, जिनमें एक मिनिस्टर भी शामिल है। उनका कहना था कि मेरा ना ही बताए। गूगल, मैं एक मिसाल देता हूं कौमी असम्बली की, 9 अरब की करप्शन में एक मिसाल, कि गूगल को हायर करना है जी, गूगल को हायर ही नहीं किया और 9 करोड़ रुपए सुहेल राना को दे दिए गए। लो जी, याशी करें। ये इस तरह की करप्शन है। आगे आ जाए, 75 में हर बंदा सुनता था, क्योंकि स्टेट मीडिया था, PTV,
ریڈیو اور NPT کی اخباریں ہوتی تھی، نیشنل پریس ٹرسٹ کی، کوئی بندہ نہ اخبار پڑھتا تھا نہ کوئی BBC سنتے تھے. اور اس کو 25 سال کے بعد پرویز مشرف نے ختم کیا. لوگ پرائیویٹ میڈیا کی طرف جانے لگے، چینلز آئے، ہر بندہ سننے لگا. لیکن اب پہلے پرنٹ میڈیا، پھر الیکٹرانک میڈیا، خبر نہ دینا اور جھوٹی خبر دینا، حکومت کے حق میں دینا، اسٹیٹ کے خلاف دینا، یہ معیار رہ گیا. لوگ سوشل میڈیا کی طرف چلے گئے. 1.60 ارب روپیہ چند دن پہلے وفاق نے کچھ چینلز کو بانٹ دیا. ابھی وہ پنجاب کی طرف رواں دواں ہے کہ 2 ارب ادھر سے مل جائے، 3 ارب ہمیں ادھر سے مل جائے. تو لوگ سوشل میڈیا کی طرف جائیں گے. اسی اب PTV ہے، 9 ارب روپیہ بلوں کی مد سے وصول کرتا ہے. نہ PSL دکھائے ہیں، نہ نیوزی لینڈ کی سیریز دکھا پا رہے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. 18 اپریل کو سمری موو کرتے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان ہمیں ادھار دے دے. او بھئی اپنے للے تللے خرچے تو ختم کریں. 50 لاکھ پہ آپ نے اینکر بھرتی کیا جس کو اس کے گھر والے بھی نہیں سنتے. وہ جو منسٹر تھا وہ فراڈیا سولنگی ملنگی جس دن الیکشن ہو رہے تھے 75 لاکھ کا کھانا کھا گئے اور کچھ ایسے لوگوں کو ایڈوانس چیک بھی دلوا گیا. تو PTV صرف ہمارے بلوں پہ چل رہا ہے. اور کون ملا ہوا ہے PTV میں جس نے پرائیویٹ چینل کے ساتھ گٹ مٹ کر کے نہ PSL دکھانے دیا نہ وہ دکھانے دیا. ابھی نیوزی لینڈ اور کیونکہ ICC کا تو ایک رول ہے کہ ہمیں 30% پہلے پیمنٹ کی جائے، نہیں کی گئی. اس میں کوئی شک نہیں ہے. مجھے نہیں پتا آج کل کون سا MD ہے، کیونکہ ہر مہینے کے بعد تو وہاں پہ MD چینج ہو جاتا ہے. MD کا قصور کم ہے، وہاں پہ مافیا دیکھا جائے وہ کون ہے. اسی طرح وہ سپوکس پرسن ہے جی، ترجمان. وہ چند روز پہلے اس نے کچھ لوگوں کو 70 لاکھ کا کھانا کھلا دیا. اور وہ میں انگلش بہتر نہیں بول سکتا، کوئی DMG کا افسر نہیں بول سکتا، کوئی انفارمیشن کا نہ بول سکے، کوئی XYZ نہ بول سکے. ان کا تو سپوکس پرسن کا تو کام ہے ترجمانی کرنا. اور جو وہ ترجمانی میں نے 1-2 دفعہ ویڈیو بھی اپلوڈ کی ہیں، وہ دیکھ لیں اور ان کی کارکردگی. اور ایک سے بڑھ کر اچھا افسر وہاں موجود ہے، لیکن انہوں نے ہر نوسر باز کو پروموٹ کرنا ہے اور پھر بعد میں یہ کہنا ہے کہ ہمیں اوپر سے حکم آیا. یہ اوپر سے پتہ نہیں کہاں سے ان کو حکم آتا ہے. وہ پولیس والوں کی تو درگت بن گئی اوپر والے حکم سے. اب وزارت خارجہ میں بھی بنے، نیشنل اسمبلی میں بھی بنے اور دوسرے اداروں میں بھی بنے، تاکہ یہ پتہ تو لگ سکے اوپر کا حکم کون دیتا اور ان کا جعلی نام کون استعمال کرتا ہے. مایوسی اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ یہ موجودہ حکومت ابھی بھی اس کے پاس وقت ہے، ورنہ عدم اعتماد کی تحریک لائی جا رہی ہے. کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ 5 اور 10% والے حکمران ہو اور 80 اور 85% والے اپوزیشن میں ہوں یا جیلوں میں ہوں. یہ کبھی نہیں ہو سکتا. نہ ایک ادارے کے خلاف یہ 200 بلین روپیز پاکستانی مختلف چینلز، اخبارات اور NGO کو جھونکے گئے کہ اس کی کردار کشی کرے. یہ اس ادارے کو بھی چاہیے کہ وہ ڈگ آؤٹ کرے کہ وہ پیسہ کہاں سے آیا اور کن کو دیا گیا.